अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप श्रीलंका घूमना चाहते हैं लेकिन बजट कम है तो ये वीडियो आपके लिए है। आज मैं आपको श्रीलंका के ऐसे सस्ते मगर शानदार मकामात दिखाऊंगा जहां आप साफ नीले पानी के साहिलों पर एंजॉय कर सकते हैं, मशहूर ट्रेन का मज़ा ले सकते हैं और रात को नाइट क्लब्स और बार्स में एंजॉय कर सकते हैं, और वो भी कम खर्च में। तो ये वीडियो आखिर तक देखें, श्रीलंका के बेहतरीन बजट मकामात दरियाफ्त करें। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का व्लॉग। कोलंबो श्रीलंका का सबसे बड़ा शहर और तजारती दारुल-हुकूमत है, जो अपने तारीखी विरसे, जदीद तर्ज ज़िंदगी और साहली हुस्न के लिए मशहूर है। ये शहर बहरा हिंद के किनारे वाक़या है और सदियों से एक अहम बंदरगाह रहा है। यहाँ गोल्फ फेस, ग्रीन पीटा मार्केट, गंगा राम मंदिर, नेशनल म्यूज़ियम और लोटस टावर जैसे मशहूर मकामात मौजूद हैं। कोलंबो में जदीद शॉपिंग मॉल्स, रिवायती बाज़ार, मुख्तलिफ़ सकाफ़तों के जायके पेश करने वाले रेस्टोरेंट मौजूद हैं। इस शहर का मौसम ज़्यादातर गर्म मरतूब रहता है, जबकि मानसून के दौरान बारिशें होती हैं। ये शहर श्रीलंका की तारीख और जदीद तरक्की का हसीन इम्तज़ाज पेश करता है। कैंडी श्रीलंका का दूसरा तारीखी और सकाफ़ती शहर है और ये पहाड़ी इलाके में वाक़ है और अपनी खूबसूरती, रवायती विरसे और कुदरती मनाजिर की वजह से मशहूर है। ये शहर बुद्ध मत के अहम मजहबी मकाम टेम्पल ऑफ द टूथ रेलिक की वजह से भी मशहूर है, जहाँ बुद्ध मत के मुक़द्दस दांत की निशानी महफूज है। ये शहर कैंडी झील, हंडाना माउंटेन रेंज और इसके अलावा दीगर मशहूर मकामात की वजह से मशहूर है। इस शहर के अंदर एक सालाना मजहबी त्यौहार भी होता है, जिसमें रवायती रक्स और हाथियों की झलक देखने को मिलती है। कैंडी का मौसम निस्बतन खुशगवार होता है, जो इसे सयाहों के लिए एक बेहतरीन मकाम बनाता है। नुआरा एलिया श्रीलंका का एक खूबसूरत पहाड़ी शहर है, जो अपनी ठंडक, आबो हवा, चाय के बागात और बरतानवी नौआबादियाती तर्ज तामीर की वजह से बहुत मशहूर है। ये शहर मिनी इंग्लैंड कहलाता है, क्योंकि यहाँ का मौसम और मनाज़र बरतानिया की याद दिलाते हैं। यहाँ पर बहुत से मशहूर मकामात हैं, जिनमें से ग्रेगरी लेक और हॉर्थन प्लेन्स नेशनल पार्क शामिल है। नुआरा एलिया श्रीलंका का एक बेहतरीन सैलून चाय की पैदावार के लिए भी मशहूर है। यहाँ का मौसम साल भर खुशगवार और ठंडा रहता है। एला श्रीलंका का एक दिलकश पहाड़ी कस्बा है, जो अपनी सरसब्ज वादियों, चाय के बागात और हैरत अंगेज़ कुदरती नज़ारों के लिए मशहूर है। ये जगह हाइकिंग और नेचर लवर्स के लिए जन्नत समझी जाती है। 9 आर्च ब्रिज, एला रॉक, लिटिल एडम्स पीक और रवाना फॉल्स यहाँ के मशहूर सियाहती मकामात में शामिल है। एला में दुनिया के सबसे खूबसूरत ट्रेन का सफ़र का तजर्बा भी किया जा सकता है, जो कैंडी से एला के दरमियान से गुजरता है। मरीसा बीच श्रीलंका के जनूब साहिल पर वाक़ खूबसूरत और पुरसकून साहिल है, जो अपनी सुनहरी रेत, नीले पानी और पुरकशिश समंदरी मनाजिर के लिए मशहूर है। ये जगह सर्फिंग, वेल वॉचिंग, स्नॉर्कलिंग और तैराकी के लिए बेहतरीन समझी जाती है। दिसंबर से अप्रैल के दौरान यहाँ वेल वॉचिंग और डॉल्फिन देखने का बेहतरीन नज़ारा किया जा सकता है। मरीसा बीच श्रीलंका के बेहतरीन साहिली मकामात में से एक है, जहाँ आप सुकून और कुदरती हुस्न से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। दोस्तों, अगर आप श्रीलंका में नाइट लाइफ एंजॉय करना चाहते हैं तो यहाँ कोलंबो और मरीसा बीच जैसे बेहतरीन ऑप्शंस मौजूद हैं, जहाँ पर आप इन शहरों में बार्स, क्लब्स, बीचेस, पार्टीज़ और लाइव म्यूज़िक जैसी बेहतरीन तफरीहात दस्तयाब है। गॉल श्रीलंका का एक तारीखी और साहली शहर है, जो अपने कदीम किले, नौआबादियाती तर्ज तामीर और ख़ूबसूरत साहिलों के लिए मशहूर है। ये शहर पुर्तगाली, वलंदेज़ी, बरतानवी दौर के असरात का शानदार इम्तज़ाज पेश करता है। गॉल फोर्ट, जो यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल है, यहाँ का सबसे बड़ा तारीखी मकाम है। यहाँ की तंग गलियाँ, पथरीली इमारतें, रवायती कैफ़े और समंदर के नज़ारे इस शहर को सयाहों के लिए एक दिलकश मकाम बनाते हैं। गॉल से कोलंबो का फासला तकरीबन 120 किलोमीटर है। कोलंबो से गॉल तक साहिली रेलवे लाइन चलती है, जो एक खूबसूरत और सस्ता तरीन सफरी ऑप्शन है, और इस सफ़र का दौरानिया तकरीबन 2.5 से 3 घंटे होता है। अम्बुलवावा टावर श्रीलंका के मरकज़ी इलाके गम्पोला में वाक़ एक शानदार और मुनफरिद मीनार है। ये अम्बुलवावा मल्टी रिलीजन सेंटर का हिस्सा है और तकरीबन 1065 मीटर की बुलंदी पर वाक़ है। ये टावर अपनी मुनफरिद
بل کھاتی سیڑھیوں، قدرتی نظاروں اور چاروں طرف پھیلے پہاڑیوں کے مناظر کی وجہ سے بہت مشہور ہے۔ یہ جگہ نہ صرف سری لنکا کی قدرتی خوبصورتی کا ایک شاہکار ہے، بلکہ یہاں بدھ مت، ہندو مت، عیسائیت اور اسلام کے مذہبی عناصر کی موجودگی اسے ثقافتی ہم آہنگی کی علامت بناتی ہے۔ جب آپ ٹاور کی چوٹی پر پہنچتے ہیں تو آپ کو چاروں طرف پہاڑوں، ہریالی، دریاؤں اور جھیلوں کے شاندار نظارے دیکھنے کو ملتے ہیں۔ یہ مقام خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ایک بہترین سیاحتی جگہ ہے جو فطرت، ایڈونچر اور فوٹوگرافی کے شوقین ہیں۔ دوستو، اگر آپ سری لنکا کی سیر کر رہے ہیں تو امبولواوا ٹاور کا ضرور وزٹ کریں۔ ایڈمز پیک، جسے سری پاڈا بھی کہا جاتا ہے، سری لنکا کے ایک مرکزی علاقے میں واقع ایک مشہور اور مقدس پہاڑ ہے۔ اس کی بلندی 7359 فٹ ہے اور یہ بدھ مت، ہندو مت، اسلام اور عیسائیت کے ماننے والوں کے لیے مقدس حیثیت رکھتا ہے۔ پہاڑ کی چوٹی پر ایک پتھر پر پاؤں کے نشان موجود ہیں، جسے بدھ مت کے پیروکار گوتم بدھا کا نشان قدم، ہندو مت اسے بھگوان کا شو کا نشان، مسلمان حضرت آدم علیہ السلام کے قدموں کے نشان اور عیسائی سینٹ تھامس کے نشان سے منسوب کرتے ہیں۔ یہاں تک پہنچنے کے لیے 5000 سے زائد سیڑھیاں چڑھنی پڑتی ہیں اور زیادہ تر مسافر رات کو سفر کرتے ہیں تاکہ طلوع آفتاب کے دلکش نظارے سے لطف اندوز ہو سکیں۔ ایڈمز پیک کا سفر نہ صرف روحانی بلکہ ایڈونچر کے شوقین افراد کے لیے بھی ایک شاندار تجربہ فراہم کرتا ہے۔ دوستو، سری لنکا اپنی خوبصورت اور قدرتی مناظر سے بھرپور ٹرین سفاری کے لیے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ ایلا سے کینڈی کی ٹرین سری لنکا کی مشہور ٹرین ہے جو دنیا کے خوبصورت ترین روٹس میں شمار کی جاتی ہے۔ اس ٹرین کا سفر سبز چائے کے باغات، پہاڑوں، جنگلات اور مشہور 9 آرچ برج سے گزرتا ہے۔ اس ٹریک کا دورانیہ 6 سے 7 گھنٹے ہے اور یہ کینڈی سے نوارا ایلیا اور ایلا جاتا ہے۔ دوستو، 9 آرچ برج 1913 میں برطانوی دور میں بنایا گیا تھا اور یہ برج مکمل طور پر اینٹوں، سیمنٹ اور پتھروں سے تیار کیا گیا ہے۔ اس کے اندر بالکل بھی لوہا استعمال نہیں کیا گیا۔ فوٹوگرافی کے شوقین افراد کے لیے بہترین جگہ ہے، خاص طور پر جب ٹرین پل سے گزرتی ہے۔ پل کے ارد گرد چائے کے باغات، سرسبز پہاڑ اور دھند میں لپٹے ہوئے جنگلات ایک جادوئی منظر پیش کرتے ہیں۔ یہاں تک پہنچنے کے لیے ایک چھوٹا سا پیدل سفر کرنا پڑتا ہے جو ایک زبردست ایڈونچر فراہم کرتا ہے۔ دوستو، اگر آپ سری لنکا جا رہے ہیں تو کینڈی سے ایلا کا یہ ٹرین سفر لازمی کریں۔ یہ ایک زندگی بھر یاد رہنے والا تجربہ ہوگا جہاں قدرتی خوبصورتی اور سری لنکا کی اصل ثقافت کا لطف اٹھایا جا سکتا ہے۔ کوسٹل لائن ٹرین، یہ ٹرین کولمبو سے گال تک چلتی ہے اور بحیرہ ہند کے ساتھ ساتھ ایک دلکش نظارہ پیش کرتی ہے۔ سفر کے دوران آپ سمندر کے شاندار مناظر، ساحلی گاؤں اور قدیم قلعے دیکھ سکتے ہیں۔ اس سفر کا فاصلہ 2 سے 3 گھنٹے ہے۔ سری لنکا یورپی اور روسی سیاحوں کے لیے ایک بہترین سفری منزل فراہم کرتا ہے کیونکہ یہ ایک بجٹ فرینڈلی اور قدرتی حسن سے بھرپور اور گرم موسم والا ملک ہے۔ روس اور یورپ کے کئی ممالک میں شدید سردی پڑتی ہے، خاص طور پر دسمبر سے فروری تک۔ سری لنکا میں گرم اور خوشگوار موسم ہوتا ہے جو ان کے لیے ایک بہترین چھٹیوں کی منزل بناتا ہے۔ سری لنکا یورپی ممالک اور مالدیپ جیسے سیاحتی مقامات کے مقابلے میں بہت سستا ہے۔ یہاں پر رہائش، کھانے اور سفر کے اخراجات کم ہونے کی وجہ سے یہ بجٹ ٹریولرز کے لیے ایک آئیڈیل ڈیسٹینیشن ہے۔ دوستو، یورپی اور روسی سیاح سری لنکا کے گرم موسم، سستے اخراجات، خوبصورت ساحل اور ایڈونچر کی وجہ سے یہاں آتے ہیں۔ وہ بیچ لائف، ہائکنگ، سن باتھ، جنگلی حیات اور نائٹ لائف سے لطف اندوز ہوتے ہیں اور یہاں کی ثقافت اور تاریخ کو دریافت کرتے ہیں۔ دوستو، سری لنکا ایک ٹریول ہسٹری کنٹری ہے اور بہت سے لوگ اپنے پاسپورٹ کی رینکنگ بڑھانے کے لیے سری لنکا وزٹ کرتے ہیں۔ بہت سے لوگ سری لنکا کے ساتھ تھائی لینڈ، ملیشیا یا مالدیپ کا سفر بھی کرتے ہیں کیونکہ یہ اسی روٹ پر واقع ہے۔ دوستو، سری لنکا کا یہ خوبصورت سفر اختتام کو پہنچتا ہے، لیکن یہاں کے حسین مناظر، تاریخی مقامات اور مہمان نواز لوگ ہمیشہ یاد رہیں گے۔ اگر آپ کو ولاگ پسند آیا تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ کومنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ آپ سے ملیں گے ایک نئی منزل کے ساتھ، ایک نئے سفر کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔